एडवांस में। ये एक ईसाई भाई हैं कोई, जिनके पास मेरा नंबर आ गया है। एक तो दूसरे ने जिसने नंबर दिया उसने अच्छा नहीं किया, मेरे नंबर लिमिटेड हैं। ये बार बार मुझे तंग करते रहते हैं। नमाज में एक बार इतना घंटियां बजी थी कि मैं नमाज में सुचका नहीं पड़ा, तो मैं करूँ क्या, देर तक घंटियां बजती रही। मैं अब घर में क्या, मैं इतने मेरे राब्ते फ़ोन पर नहीं था। अभी ये दूसरी बार इसका आ चुका है फ़ोन, और यहाँ मौजूद मेरा गालिब गुमान है वो यहाँ मौजूद है, क्योंकि वो तालिब इल्म है जामियातुल मदीना का, वो लिखा हो उसमें। हाथ जोड़ता हूँ, अगर कोई मेरा जुर्म हो गया तो मुझे माफ़ कर दें। मैं इस तरह हर एक से मतलब रब्ता नहीं रख सकता। एक बार भी जवाब दे दूंगा तो फिर मैं छुटा पड़ा हूँ, 100 के बाद नंबर चला जाएगा, तो मैं फारिग नहीं हूँ, मेरे और भी काम होते हैं। मैं सबके फ़ोन अटेंड नहीं कर सकता, सबकी चिट्ठियाँ पर्चे नहीं पढ़ सकता, के लिए पूरी मजलिस बनी हुई है। मैं मखसूस मतलब मेरे पास नंबर है, और बाज़ औक़ात उनको भी मैं पूरा नहीं कर सकता, रह जाते हैं उनके जवाबात भी। तो इसलिए हाथ जोड़ के आइंदा मुझे फ़ोन भी ना करें। अगर आपका कोई काम है तो उसका और कोई ज़रिया मतलब देखें कि उसके ज़रिए मुझ तक पैगाम अगर पहुंचाना ही है तो भले आप पहुंचाएं। लोग पहुंचाते हैं, और ये ज़रिया भी नहीं बताऊंगा मैं, तो मैं फिर कहाँ खड़ा हूँगा मदीने की गली में। तो अभी देखो कितना, यानी उसको इतना भी समझ नहीं आती कि यार ये मदनी मुज़ाकरा जारी है, और ये इतना तो उसको पता होगा कि मदनी मुज़ाकरा चल रहा है। उसमें घंटी बजाना, रिंग करना, समझदार हैं आप। और शायद वो बैठे होंगे यहाँ कि है तालिब इल्म, ये वो लिखा हुआ और मतलब था उसमें जामियातुल मदीना के। अब कौन से जामियातुल मदीना के ये नहीं मुझे पता है, जामियातुल मदीना का कुछ दर्जा और सब उसने लिखा था कि मैं इतने दर्जे में पढ़ता हूँ, मुझसे बात कर लो। जब मेरा फ़ोन आम था ना, मुझे इसका तजर्बा था। फ़ोन करते थे तो आपकी आवाज़ सुननी थी, अब सुनाओ उसको आवाज़, कि इनकी कोई काम होगा इनका, तो अपना तावीज़ लेना है। तो मजलिस बनी हुई है, और भी मतलब सारी मजलिसें बनी हुई हैं, और कोई मसला अगर दरियाफ्त करना है तो दारुल इफ्ता अहले सुन्नत मौजूद है। तावीज़ या कोई रूहानी इलाज चाहिए तो अपना मजलिस बनी हुई है, इसका बस्ते और सब पता होता है ईसाई भाइयों को, जो करीबी ईसाई भाई होते हैं तो वो ले सकते हैं। अल्लाह बस हम समझ दे कि मैं मतलब मुझे मेहरबानी करके कोई भी किसी को, जिसके पास नंबर है, किसी को ना दें, या अमानत है, किसी को ना दें। तो अब क्या बात कर रहे थे, कुछ बात पूरी हुई थी वो? हाँ देखो, उस्ताद बहन ने वक्त से पहले नमाजें पढ़ी हैं और भी पढ़ी है बताया, तो ये सारी नमाजें इनको कज़ा करनी होंगी। अगर असर की नमाज असर के वक्त आने से पहले पहले पढ़ ली है, या कोई सी भी नमाज वक्त आने से पहले पहले पढ़ ली है, तो फिर ये कि उसको दोबारा पढ़, अगर वक्त मौजूद है दोबारा पढ़े, वरना ये कि फिर कज़ा करे। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। जवाब दीजिए। लब्बैक लब्बैक। बुजुर्गों का मदनी चैनल कब शुरू हुआ? कौन बताएगा? बुजुर्गों का मदनी चैनल कब ऑन हुआ था? माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद हनीफ अत्तारी, नॉर्थ कराची से। मुहर्रम उल हराम, यकुम मुहर्रम उल हराम से जो है इसकी इब्तिदा हुई है बुजुर्गों का मदनी चैनल। बुजुर्ग ने बुजुर्ग को मौका दिया, इससे मुझे बुजुर्ग को चाहिए कि जवान को मौका देते। इनको तो पता ही होगा कि हमारा चैनल, खैर चलो हो ना, मतलब अल जिन्सो यमीलो इला जिन्से ही, हर चीज अपनी असल, हर जिन्स अपनी तरह, हर एक अपनी तरह की तरफ मतलब पलटता है। तो ये बुजुर्ग बूढ़ा बूढ़ा। चलो, तो जवाब दुरुस्त है। बुजुर्गों के मदनी चैनल पर सबसे पहला प्रोग्राम किस नाम से हुआ? आप दीजिए जवाब। मालूम हो तो हाथ खड़ा करो। अब तो बुजुर्ग भी सोचेंगे। सबसे पहला प्रोग्राम आपको पता है?
For more تو جوانوں کو پتا ہے, بزرگ کا کوئی ہاتھ اٹھا ہوا نظر نہیں آیا, for the latest videos, بھول بھی جاتے ہیں بیچارے. فیضان صحابہ و اہل بیت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ. کے فضائل پر ہم نے گفتگو سنی تھی انشاءاللہ. اچھا, پہلی محرم ہو چونکہ ان کی شہادت کا دن تھا. سبحان اللہ. جواب درست ہے. بزرگوں کے مدنی چینل کی ٹرانسمیشن کا روزانہ وقت کیا ہے؟ یہ آپ بزرگ کو نہیں پوچھنا, ان کو پتا ہوگا شاید, کسی جوان کو موقع دے خدمت کا. مدنی مذاکرہ 7 بجے. کس نے جواب دیا؟ 7 بجے. 7 بجے دن کے رات کے؟ رات کے 7 بجے. اچھا, پھر بھی یہ بزرگ کے پاس ہی پہنچے بھائی, نہیں حافظہ کمزور ہوتا ہے نا, بھول گئے ہوں گے. آپ سوچیں حضرت ان کو موقع دو یار, اب کھڑا ہی کیا تو پھر ان کو کان میں بتا دو, نہیں تو پوتے پوتیاں ہنسیں گے ان پر. کان میں بتا دو کیا ٹائم شروع ہوا ہے, جس کے بعد مائک ہے. آپ میرا آدمی ہے نا, میری برادری کا ہے نا, ہیلپ تو کرنی چاہیے نا. غلام شبیر بتا دو ان کو. جی یوسف باپو, سید صاحب. جی انشاءاللہ ہم لے لیتے ہیں دوسرے اسلامی سے جواب. نئے آئے ہوں گے نا, ان کو ہو سکتا ہے کہ نہ پتا ہو. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. تقریباً 10 سے 11 بجے تک, رات 10 سے 12 بجے تک. کوئی تو ٹائم ہوگا نا, ڈبل 12 گھنٹے میں صاحب بولتے رہیں گے تو کوئی تو درست پڑ جائے گا. رات 10 سے 12 بجے تک. جواب درست ہے. مقبول خاص و عام گئے. صبح. اچھا رات نہیں, جی. ہاں یہ جواب غلط ہو گیا ہے. اب تو یہ جواب پیپر آؤٹ ہو گیا نا. گلزار گئے مہکا ہوا مدنی. دو وقت میں بچتے ہیں 10 سے 12 گیا, صبح یا رات, تو رات تو کینسل ہو گیا. ہاں آج کل تو مدنی مذاکر چل رہے ہیں, تو وہ صبح ٹائم ہے, صبح 10 سے 12. نہیں, بزرگوں کے لیے سیٹ ہے یہ ٹائم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. 10 سے 12 بجے تک. نہیں, اب یہ کہ تو میں نے بول دیا, تو جنہوں نے کہا تھا ان سے کہلوا لو یار, ان سے بھی کہلوا لو. یہ بھی ان کا بھی جواب درست ہے. اب جن کا جواب درست ہو رہا ہے نا, ایک مہینے کا قافلے میں سفر بھی لکھواتے جائیں دارالسنہ پر صاحب, مفت میں نہیں. وہ دوسرے تھے نا, ان سے بھی کھیلوا لو, ان کا بھی دل نہ ٹوٹا نا. مطلب صبح کہتے کہتے رات نکل گیا ہو. اسپیکر کے آج ایک ہی ہاتھ میں ان سے مائک میں جواب لے لیجئے. موجود ہیں تو اتنی بار لگے. صبح 10 سے 12 بجے تک. صبح 10 تا 12, یہ جملہ کافی ہے. صبح 10 تا 12. جواب درست ہے. حضرت امام علی مقام, امام عرش مقام, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم کا مبارک نام بتائیے. سوچ سمجھ کر بتانا ہے. ہاں, بھلے آپ کو آسان لگتا رہے, بتانا سوچ سمجھ کر. شیر خدا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوبارہ بول دیجئے. شیر خدا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جواب درست ہے. گلشن ہدایت کا سجا مدنی مذاکرہ. ہجری سال کا آغاز کس خلیفہ کے دور خلافت میں ہوا؟
مدنی مذاکرہ حکمت بھرا گئے غزرت عطار کا کلام حضرت سیدنا حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے جواب درست ہے. بے بہا مدنی مذاکرہ گنجی نئے حق بے بہا مدنی مذاکرہ عطار کی علمی ضیاء مدنی مذاکرہ فرض کے بعد افضل نماز کون سی؟ فرض کے بعد افضل نماز کون سی؟ پاکیزگی فکر کا بنتا ہے یہ سبب پاکیزگی فکر کا بنتا ہے یہ سبب سکھلاتا ہے شرم و حیا رمضان کے بعد کس مہینے کا روزہ افضل ہے؟ سکھلاتا ہے شرم و حیا مدنی مذاکرہ عطار کی علمی ضیاء مدنی مذاکرہ علم و ادب کا سلسلہ مدنی مذاکرہ محرم کا روزہ افضل ہے. زور سے. محرم کا روزہ افضل ہے. جواب درست ہے. خدا مصطفیٰ کی بڑھتی ہے یہاں الفت خدا مصطفیٰ کی بڑھتی ہے یہاں اس شعر کا دوسرا مصرعہ سنائیے. اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں مدنی مذاکرہ عطار کی علمی ضیاء مدنی مذاکرہ لعنت اللہ علیکم اے دشمنان اہل بیت ذرا دبنگ ڈرو مت یار. لعنت اللہ علیکم اے دشمنان اہل بیت اے نہیں بارہ بول. لعنت اللہ علیکم اے دشمنان اہل اے نہیں ہے, اے کو مائنس کر دیں. لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت. جواب درست مان لیا جاتا ہے. عطار کی علمی ضیاء مدنی مذاکرہ